नाज़रीन कलम और कॉलम में खुश आमदीद और बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौरों की जो पहले यूएसए में हुआ और यूनाइटेड नेशन में स्पीच हुई जिस पर बहुत ज़्यादा बात हुई और अब उनका ताज़ा तरीन दौरा चाइना का था। चाइना में जब वो बात कर रहे थे तो पाकिस्तान के हवाले से उसकी जुग्राफियाई अहमियत को बता रहे थे कि यहाँ सब पहाड़ है, पानी है, सहरा है, दरिया है और इस जब अहमियत की बात करते हैं तो हमारे मुख्तलिफ सूबों के मुख्तलिफ रंग भी बड़ी अहमियत रखते हैं और उसमें आज हम बात करेंगे हमारे सबसे बड़े रकबे के लिहाज से सबसे बड़े सूबे बलूचिस्तान की। बलूचिस्तान की यूं भी अहमियत मज़ीद आगे बढ़ने जा रही है, वैसे भी हमारे लिए हर सूबा ही बहुत अहमियत का हामिल है कि जब चाइना की बात करें तो फिर ग्वादर की बात भी आती है। ग्वादर के हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशंस हुई और बहुत सारी चीज़ों को अब जाके आगे बढ़ाने की तरफ सिलसिला शुरू हो चुका हुआ है। तो जब बलूचिस्तान की बात करें तो उसकी कुछ चीज़ों के बारे में हम सब का जानना बड़ा ज़रूरी है। हर सूबे की अपना रंग, अपनी शनाख्त, अपना कल्चर है। बलूचिस्तान का भी है, जब पख्तून है वहाँ बलोच हैं और फिर एक थोड़ी सी तादाद में ईरानियन यानी हज़ारा के लोग मौजूद हैं। जिस तरह के जितनी कौमें आबाद होती हैं उतना ही वहाँ की सकाफत के रंग और उतने ही कल्चर, उतनी ज़ुबानें और उतने रस्म और रिवाज उस जगह पर मौजूद होते हैं। अभी हम बात कर रहे थे कि सारावान, झालावान और पख्तून बेल्ट ये सारी हैं। अब जब बात करेंगे सारावान की तो वो सारा पहाड़ी इलाका है और झालावान मैदानी इलाका है और फिर पख्तून बेल्ट का जाके चमन अफ़गानिस्तान के साथ उस बेल्ट का कनेक्शन जुड़ता है। इस पर अभी जब हमारे मेहमान बात करेंगे तो इन मौजूदात पर बात होगी कि कौन सी बात किस हद तक दुरुस्त है। क्वेटा में चूँकि कबायली और वडेरे और सरदारी निज़ाम है तो जब हम यहाँ बात करते हैं मसाइल की, रकबे की बात करते हैं तो बलूचिस्तान पाकिस्तान का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा, और जब मसाइल की और बाज़ चीज़ों की बात करते हैं तो वहाँ कई ऐसी बातें हैं जिनकी अशद ज़रूरत है। उसको तालीम में भी लिया जा सकता है, लेकिन पिछले दिनों बड़ा मसला जो सामने आया जिस पर रोज़ न्यूज़ के CEO के नियाज़ी ने बड़ी आवाज़ बुलंद की थी वो पानी का मसला था। तो सजेशंस जो हम हुकूमत को यहाँ दे सकते हैं, आगे मेहमानों के तारुफ में यही बातें आगे चलेंगी तो पता चलेगा कि हम किस रुख पर जाते हैं। पहाड़ों से जब पानी आता है उनके साथ साथ छोटे छोटे डैम बना दिए जाएँ तो वो पानी को जमा किया जा सकता है। तो किसी हद तक इस मसले के सलूशन की तरफ जाया जा सकता है। दरख्त जब हम लगाते हैं तो इस्लामाबाद में दरख्त लगाए गए तो अपने जो हमारे ज़मीन के अपने दरख्त होते हैं वो तो कहीं नज़र नहीं आते और ऐसे दरख्त उगाए गए कि इस्लामाबाद में इतनी एलर्जी फैली कि लोग अब उस सीज़न में मार्च में लाहौर की तरफ चले जाते हैं, ब्रीदिंग प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। बलूचिस्तान में जब दरख्त लगाए जाएँ तो देखा जाए कि उस ज़मीन के असल दरख्त कौन से हैं, क्योंकि हमारे बड़े बड़े पुराने किस्से कहानियों में काफ़िले आगे बैठा करते थे, बड़ी बरगद की घनी छाँव हुआ करते, वो नज़र नहीं आते, तो ऐसे दरख्त लगाए जाएँ। फिर जब हम कल्चर की बात करते हैं, बड़ी तब्दीली आई है, अब ख़वातीन बच्चियाँ बलूचिस्तान की तालीमी शोबे में आगे जा रही हैं, बड़े बड़े कुलीदी अहदों पर भी हैं। ग्वादर बनने से जब ट्रेन सड़क बीचों बीच गुजरेगी तो यकीनन उसकी तहजीबी रवायत में और कल्चर में मज़ीद इजाफा भी होगा और सहूलियात, और फिर एक होता है कि मॉडर्न जो मॉडर्न सकाफत या अपने रस्म और रिवाज को छोड़ने के लिहाज से नहीं कह रहे, ग्लोबल विलेज के साथ चलने की बात कर रहे कि बलूचिस्तान फिर हमारा कहाँ तक जाएगा। तो मेरे साथ जो आज इस शो में मेहमान हैं उसमें पहले मेहमान तीनों का ताल्लुक बलूचिस्तान से है, ये बड़ी अच्छी बात है, और पहले मेहमान तज़ियाकार डॉक्टर सज्जाद बुखारी, खुश आमदीद, शुक्रिया जी आपका, थैंक यू। दूसरे मेहमान, रात इनसे गुफ्तगू हुई, फिल्में भी काम कर चुके हैं, इंटरनेशनल मूवी में भी काम कर चुके हैं, और भी कई जहते हैं, मैं नहीं चाहती कि मैं सारी बातें खुद से करूँ। तज़ियाकार डॉक्टर नज़ीर दुरानी, खुश आमदीद, और मेरे अगले जो मेहमान हैं रोज़नामा पाकिस्तान का, हमारा रोज़ न्यूज़ का उनका बड़ा गहरा ताल्लुक है, हमारे ब्यूरो चीफ हैं रोज़नामा पाकिस्तान के रोज़ न्यूज़ के क्वेटा में, तो नदीम शाह आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू मैम। डॉक्टर सज्जाद बुखारी, हमने थोड़ी सी ओपनिंग दी, इस पर क्या कहना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया आपका और पूरे पाकिस्तान के हवाले से, और आज जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान की तज़वीराती अहमियत उसकी इम्पोर्टेंस का ज़िक्र किया, गो कि हम उस पर ये ज़रूर कह सकते हैं कि देर आए दुरुस्त आए। पहले खान साहब क्योंकि एक एग्रेसिव पॉलिटिशियन है, उनका अपना एक बयानिया एक नैरेटिव बिल्ड करते हैं पूरी दुनिया में,
لیکن امریکہ کے پاس جب وہ گئے اور اس کے بعد جب واپسی ہوئی تو پھر خیال آ گیا کہ جب انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بیٹھ کے یہ بات کی تھی کہ آپ ہمارے تصویراتی پارٹنر ہیں، اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، تو شاید یہ بھول گئے تھے کہ ہمارا نیچرل الائی جو ہے، جو ہمارے اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور فطری ہے، وہ چائنا ہے. کیونکہ چائنا کے یہاں پہ نہ صرف انٹرسٹ ہیں، اس کے اسٹیکس ہیں، بلکہ اگر ہم ایک بار بار جس بلاک کی بات کرتے تھے، جو ہمارا اپنا بلاک ہے، جو ایک فطری اتحاد ہے جس میں چائنا ہے، پاکستان، ایران، ٹرکی اور افغانستان ہے، یہ ہمارا اپنا بلاک ہے. جب ہم اسے چھوڑ کے جائیں گے پرایوں پہ اور ماضی کے جن کے ساتھ ہمارے بڑے تلخ تجربے ہیں، امریکہ بابا جی، تو ہم اس جھوٹے ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے سچا بھی ثابت کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ خان صاحب کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے پھر سچا ہو جاتا ہے. خیر میں لمبی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن اس تصویراتی اہمیت، ایک بات ڈاکٹر صاحب، چونکہ ہم دوبارہ آئیں گے آپ کی طرف اور آگے بھی مہمانوں کے ساتھ، آپ کے موضوع کی اہمیت ہے جو غیر، ایک ہے جیسے کہ آپ نے فرمایا، ایک ہے فطری اتحاد جو کہ ہمارا ہے، جیسا کہ چائنا کی آپ نے بات کی، فطری اتحاد پر ہم کشمیر کو بھی لیتے ہیں کہ یہ ہمارا قدرتی سلسلہ ہے جو الگ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے. غیر فطری اتحاد جو ہے نا، گلوبل ولیج میں غیر فطری اتحاد کی طرف جانا اور اس کو اہمیت دینا اور ان کا ٹرو انالیسس کرنا، اس کی بڑی اہمیت ہے. واپس آئیں گے تو اس پر، لیکن ایک بات میں غیر فطری اتحاد کے لوگوں کو بالکل آپ نہیں مائنس نہیں کر سکتے، لیکن میں یہاں پہ ایک بات بہت امپورٹنٹ یہاں پہ کرنے لگا ہوں کہ اس وقت جو اس خطے کی صورتحال ہے، جس آپ ٹرائی اینگل کی بات کرتے تھے، جس نیکسس کی بات کرتے تھے، جو کہ سی پیک کا متبادل روٹ بنانے کی بات کر رہے تھے جو لوگ، آج آپ انہیں سے آس اور تمنا لگائے بیٹھے ہیں، تو وہ سلک روٹ کہاں گیا؟ وہ نیکسس کہاں گیا نیتن یاہو کا، ڈونلڈ ٹرمپ کا اور مودی کا؟ پھر اسی لونڈے سے دوا مانگنے کی بات کرتے ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ کا جو الائی ہے وہ آپ کا چائنا ہے، اور اس پورے سی پیک میں اور اس پورے ریجنل کنیکٹیویٹی میں جو امپورٹنس ہے گوادر کی ہے، گوادر جو ہے اس کو مرکزی حیثیت اور اس کا تعلق بلوچستان سے. تکلیف ہے نا آپ کے ان دوستوں کو جو کہ غیر فطری ہیں، ان کو گوادر کی تکلیف تو ہے. اور پھر پرائم منسٹر نے امریکہ میں، جہاں کہ پوری دنیا کے نمائندے موجود تھے، وہاں ایک بہت بڑی مثال دے دی تھی، امریکہ سے کہا تھا کہ آپ اپنی سڑکیں دیکھیں، آپ جنگ کی طرف رجحان آپ کا رہتا ہے اور آپ اسلحے کے بہت بڑے بیوپاری ہیں، تو چائنا کی سڑک، انہوں نے سڑکیں بہتر کر لیں اور آپ کے، آپ نے اپنے عوام کے اور اپنے ملک کا خیال نہیں کیا. بڑے لوگ اور بڑے لوگوں میں رہ کے دشمن، میرا ایک شعر ہے کہ دوستوں کی آپس میں دشمنی نہیں ہوتی، دوستوں کی آپس میں رنجشیں تو ہوتی ہیں. ایک اور دشمنوں کو بھی ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے، زندگی کی راہوں میں سازشیں تو ہوتی ہیں، تو ہمیں تو انہیں ساتھ لے کے چلنا ہے. اور دوست نہیں ہوتا ہر ہاتھ ملانے والا. تو اب ہم چلتے ہیں ڈاکٹر نذیر دورانی. ہم، میں یہ چاہوں گی کہ ہمارے جو لوگ ہیں، کلچرل ہم نے کہا کہ ایک تبدیلی آئے گی جب سڑک بیچوں بیچ جاتی ہے، ٹرین گزرتی ہے، آمد و رفت ہوتی ہے، تو اس علاقے کے کلچرل پازیٹیو تبدیلی آتی ہے. بالکل. تو آپ سمجھتے ہیں کہ آئندہ چل کر، چونکہ آپ نے مووی میں بھی، مالک میں بھی کام کیا، وہ کرپشن پر تھی تو کافی حد تک بین رہی، اور اب میرا حال دوبارہ ریلیز ہوگی ہوئی ہے، تو یہ شو بیس کے ساتھ تجربہ اور پھر فیوچر جو بلوچستان کے حوالے سے. میڈم، سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ نے انوائٹ کیا پروگرام میں، اور آپ کا پروگرام جو ہے ویسے ہم دیکھتے ہیں بڑا اچھا پروگرام رہتا. آپ نے اسٹارٹ میں کچھ بات کی کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ پشتون بلوچ بیلٹ اور ان کے ساتھ جو ہے آپ نے جو ہے وہ ایرانی ہزاروں کا بول دیا. بیسکلی پشتون بلوچ ایک سلسلہ ہے بلوچستان، جس کو بلوچستان کا نام دیا گیا. یہاں پہ پشتون، بلوچ، ہزارہ، پنجابی، سندھی، سرائیکی، ہر قبیلے کا بندہ ہے، ہندو، سکھ، سب، ہندو، سکھ، ٹھیک ہے، اور پاکستان بنائے بھی اسی لیے، کرسچنز. یہ جو آپ نے ہزارہ کا بتایا، یہ ہزارہ بیسکلی یہ ایرانی نہیں ہے، یہ جو ہے یہ افغانستان سے تعلق رکھتے ہیں، جیسے ہمارے پٹھان اور بلوچ بھائی میں سے بہت سے لوگ جو ہیں افغانستان سے تعلق رکھتے ہیں. اور ہمارا وہ سینٹرل ایشیا جو پہلے بنا تھا، اس ٹائم کا یہ جو پیریڈ تھا جب لوگ یہاں پہ آئے تھے، احمد شاہ ابدالی بابا نے یہاں پہ جب جنگ لڑی تھی، تو اس ٹائم سے جو ہے یہ لوگ یہاں پہ آباد ہیں، بسے ہوئے ہیں، جنرل ضیاء الحق صاحب کے بعد خاص طور پہ ان کے دور کے بعد. تو یہ جو ہے ایک سلسلہ تو یہ ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک بات آتی ہے گوادر کی، گوادر اور سی پیک جو ہے یہ ہمارا بلوچستان کا ایریا ہے، اور ہمیں اسپیشلی، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گوادر صرف ہمیں پیپرز میں نظر آتا ہے. گوادر پہ آئے گا تو آگے جائے گا. میں یہ چاہوں گی کہ بہتر ہے کہ ہم نا، میں نے آپ کو کل ایک مثال دی تھی
کہ پاکستان بننے کے بعد نہ ہمارے پاس انڈسٹری تھی نہ پیسہ تھا اور قائد اعظم کے دونوں پھیپھڑے ختم ہو چکے تھے اور وہ بتا نہیں رہے تھے تاکہ یہ تحریک کہیں کمزور نہ پڑ جائے. آپ جذبہ دیکھیں کہ کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس اور لٹے پٹے قافلے آ رہے ہیں اور خیموں میں ہیں, ان کے پاس دوائیاں نہیں ہیں, ان کے کھانے کا نہیں ہے. آج آپ ایٹمی ملک ہے اور قائد اعظم نے کیوں نہیں بتایا کہ میرے جو یہ پنجر ہے اس کے اندر پھیپھڑے موجود نہیں رہے, مرحلہ ڈاؤن نہ ہو. انہوں نے کہا کہ مت بتاؤ فاطمی, میرے بارے میں یہ مت بتانا, حالانکہ انہیں پتا تھا کہ میں 6 ماہ بھی زندہ رہوں تو بڑی. تو قوم کا ایک چیز یہاں اس کاغذ, اگر کاغذ میں بھی نہیں ہے تو پھر تھوڑی سی بحث ہو سکتی ہے. ایک چیز کاغذ میں موجود ہے, ایک چیز کے بارے میں آپ کا دشمن الرٹ ہے کہ یہ چائنا کے ساتھ مل کر گوادر ڈیولپ ہو رہا ہے, ہم اس سی کی خصوصیات جان چکے ہیں, ہمیں اب وہاں کچھ بھی نہیں ہے, کاغذ میں بھی ہے تو ہو جائے گا. میڈم ہم بڑا خوش ہوں گے, ہو جائے گا. مایوسی کی بجائے قائد اعظم والی ہوپ کی ضرورت ہے. بلوچستان مار رہے تھے, انہوں نے کہا مت بتائیں, آپ مت بتائیں کہ آپ کے ہے کاغذ پر تو آگے بھی جائے گا. بلوچستان کی ترقی ہوگی, بلوچستان آگے بڑھے گا, بلوچستان کو دنیا میں لوگ پہچانیں گے, ابھی بھی پہچان رہے ہیں. مسئلہ بیسیکلی میں آپ کو صرف یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ بلوچستان میں گوادر ہے اور بلوچستان میں ہی سی پیک کا کوئی روٹ نہیں دیا گیا. سارا کچھ پیپر کے اوپر میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ ریالٹی پہ ہم نے ساری چیزیں دیکھی ہوئی ہیں. ہم گئے ہیں گوادر, گوادر ہم بار بار وزٹ کر چکے ہیں. گوادر کے اندر جتنا بجٹ ہیوج بجٹ خرچ ہوا ہے, جتنے پیسے لگے ہیں وہ کہیں پہ بھی نظر نہیں آتے. آپ کو میں مزے کی بات بتاتا چلوں, میں مزے کی بات بتاتا چلوں, گوادر میں پینے کا پانی ابھی تک وہاں کے لوگوں کو اویلیبل نہیں ہے. ندیم شاہ کو ہم شامل کر لیں, ان کی طرف جب آؤں گی تو پوچھوں گی کہ آپ کے قبائلی نظام, ہم بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں اور سرداری نظام, تو عوام کی خوشحالی کے لیے کیا پروپوزل ان کو دیں تاکہ, ہم نے تو ابھی آئیڈیا دیا کہ پہاڑوں کے ساتھ سے سارا پانی ضائع نہ ہو دے, چھوٹے چھوٹے ڈیمز بنا لیں, تو اس پر کام شروع ہونا چاہیے نا. تو جو فنڈز لیتے ہیں انہیں کام اس پہ کرنا پڑے گا. پی ایس ڈی پی میں یہ 2009 میں ڈلا تھا, 2008-2009 میں ڈلا تھا, پی ایس ڈی پی بن گئی تھی, ساری کہانیاں بن گئی تھی, لیکن ڈیم بنائے گا کون؟ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ ہم ڈاکٹر سجاد سے کہیں گے کہ یہ وہاں شروع کریں گے کمپین کے ڈیم بنا, آپ بھی ساتھ دیں گے ڈیم, میں وہاں آ کے کمپین میں شامل ہوں گی, میرا اس جگہ سے اپنا بڑا گہرا تعلق ہے. آپ خود بلوچستان سے تعلق رکھیں. ندیم شاہ, یہ جو باتیں ہو رہی ہیں تو کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ ہم نے تو سوچا تھا ڈاکٹر نذیر کلچر کی طرف ہم انہیں ابھی واپسی میں پھر لے جائیں گے اس طرف. جیسا میڈم دونوں ڈاکٹرز صاحبہ نے بات کی, سجاد صاحب ہمارے سینئر انالسٹ ہے اور ڈاکٹر نذیر درانی, ان کا بھی بڑا نام ہے بلوچستان میں نہیں بلکہ سارے پاکستان میں, انٹرنیشنل ایکٹر ہیں. جہاں تک گوادر کی بات ہو رہی ہے, ہمیں تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا صرف یہ کاغذوں پہ, وہاں جا کے نہ گوادر ہے نہ سی پیک ہے. 2011 میں ہم کوئٹہ سے اسلام آباد سفر کر رہے تھے, ابھی 2019 چل رہے ہیں, وہی روڈ کی حالت اس سے بھی خستہ ہو گئے. اگر ہم بات کریں, ہم جب اسلام آباد سے ملتان تک سفر کرتے یا سکر تک سفر کرتے یا پہ ہم نے موٹر وے دیکھا, یقیناً ہمیں خوشی ہوئی. چونکہ اگر نواز شریف ابھی نہیں ہے مگر ان کے جو کام ہیں وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں. اچھا, تو آپ کو پتا ہے کہ بحثیت سی ایم شہباز شریف کی اور بحثیت سی ایم پہلے نواز شریف بھی رہے, ان کی تعریف ہوتی ہے. آپ کے ماضی کے سی ایم کون کون سے تھے؟ بالکل, ماضی کے سی ایم یہی تھے, بینظیر صاحبہ تھیں, ٹھیک ہے, اور پرائم منسٹر. سی ایم کا تو بلوچستان سی ایم تو ہمارے جم کمال صاحب تھے, اس سے پہلے زہری صاحب تھے, اس سے پہلے اسلم رحسانی صاحب تھے. کہیں سے انہیں جب ہمارے ہاں سینٹ ہوتا ہے یا سینٹ کے سلسلے ہوتے ہیں تو وہاں سے بڑی اہمیت ہو جاتی ہے سب کی, کہیں سے انہیں اپنے ان چیزوں پہ سی ایم جو آپ کے ہیں ان کی بھی تو شہباز شریف کی طرح اور ان کی طرح مثال دی جا سکتی ہے نا, کہ بڑے ڈائنامک آئے. میڈم فنڈ نہیں ملتے, فنڈ نہیں ملتے. ابھی اس سے پہلے میں نے ایک پروگرام کیا, انہوں نے کہا کہ نہیں, بلوچستان کو جو سیلری مل رہی ہے وہ انسٹالمنٹ میں مل رہی ہے. اچھا, جب ان کو بلوچستان والوں کو سیلری انسٹالمنٹ میں مل رہی ہے تو فنڈ سے آپ کیا, وہ ایجوکیشن کا جو سارا بجٹ ہے وہ 90% سے سیلریز میں چلا جاتا ہے. ماضی میں فنڈز ملتے رہے, 18 ارب روپے آپ کے سیلری کے مد میں جو فنڈ ملتے ہیں وہ بھی انسٹالمنٹ میں ملتے ہیں, کبھی 8 ارب مل جاتے ہیں, کبھی 10 ارب مل جاتے ہیں, باقی جو وہ بعد میں ان کو
भिजवा देते हैं, उनको सैलरी टाइम पे नहीं मिलते तो फंड क्या मिलते? जो आपके सारे बड़े हैं ना, उन सारों की इतनी बुरी हालत नहीं होती, दरमियान दरमियान जब फंड्स मिलते हैं तो वो फंड्स तरक्याती कामों पे कुछ ना कुछ आवाम के लिए लगाने चाहिए कि नहीं लगाने चाहिए? बिल्कुल लगाने चाहिए, वो नहीं नजर आते ना, तो ये चीजें होनी चाहिए ना? तो इसमें कसूर किसका है मैडम? वही तो मैं कह रहा हूँ, हमारे जो सरदारी निज़ाम है, हमारे जो मलक हजरात है, इसी ने हमें तो इस यहाँ तक पहुँचा है। अगर ये लोग ना होते शायद हम तरक्की कर चुके होते। लेकिन मैं आपके नदीम शाह साहब, आप बिल्कुल मेरे भाई हो, छोटे भाई हो, और आप बड़ा, आपका भी यहाँ पे एक एक्सपीरियंस है, मैं आपकी बात एक हद तक समझ सकता हूँ। इत्तफाक इसलिए नहीं करता, उसकी एक वजह यह है कि आपको याद होगा कि नवाब अकबर खान बुगटी, जिसको शाह शहीदान या चीफ ऑफ बलोच भी कहा जाता है और आज तक भी उनकी रिस्पेक्ट वहां पे मौजूद है, वो एक वक्त आपके फॉरेन मिनिस्टर थे, एक वक्त आपके गवर्नर थे, फिर चीफ मिनिस्टर थे, फिर आपका क्राइटेरिया बदल गया, अचानक वो गद्दार हो गए, उनकी जो है वो जाती जेलें बरामद हो गई, उससे पहले आप उनको बाकायदा सपोर्ट करते रहे, आपने बलूचिस्तान में उनको पोर्टफोलियोज दिए। ये सरदार, ये नवाब, ये हम पे इम्पोज आप लोगों ने किए, ये ऐसे नहीं है कि सरदार और नवाब, तकवीत आप लोगों ने दिए, आपने इनका तायुन किया कि ये स्टेक होल्डर्स हैं। आपको डॉक्टर साहब, आपको पता है कि आपका जो एरिया है, जब हम कश्मीर की बात करते हैं ना, मैं एक छोटी सी बात उसका पस मंजर समझिएगा, तो हम ये समझते हैं कि शेख अब्दुल्ला अगर नजरियाती तनजली ना अख्तियार करता तो उस वक्त ही कश्मीर आजाद हो जाता। वो बार बार नेहरू की गोद में जाता था और दिल्ली के चक्कर लगाता था और उस अपने मुसलमानों के साथ मिल के बैठ के नहीं आगे बढ़ता था। जब तक, जब जैसे इन्होंने, डॉक्टर नजीर ने बात शुरू की कि गवादर कागजों में है, तो जब तक हम ये नहीं सोचेंगे कि पॉजिटिव थिंकिंग, जब तक हम अपने बारे में, एक होता है लाउड लहजा अख्तियार करना, ये हो जाएगा सारा गलत, सब गलत, एक होता है कि इस गलत में से क्या चीज़ें अच्छी हो के हम आगे बढ़ सकते हैं, तो देन आप आगे बढ़ने के रास्ते की तरफ जाते हो जी। आप कहना नहीं सारा गलत सब खराब और हम तो यहाँ से नहीं, नहीं सकते, ऐसा नहीं है। आपको अपने अपने मसाइल जो आप, मैं रिक्वेस्ट क्या करने लगी, क्योंकि मेरे शो का अपना एक अंदाज है, आपके मसाइल सारे बजाओ, आपकी चीज़ें सारी दुरुस्त। आखिर गवादर इस वक्त कागज़ में मौजूद है, जो नज़र आता है वो अभी नहीं है। आप समझते हैं कि पाकिस्तान की पिछले 10 साल की हुकूमतों में आपका रेलवे नहीं था ख़त्म, आपका पीआईए ख़त्म था, आपकी स्टील मिल कराची ख़त्म थी, आपका रेडियो टीवी ख़त्म था, ये आपके बैक बोन थे मुल्क के, क्योंकि बिंगा पाकिस्तानी अगर आप बात करें, तो जब बैक बोन सारे अदारे तबाह हुए, अफराद दौलतमंद हुए, अदारे कमज़ोर हुए, तो हमारा मुल्क बहुत बुरी तरह से लड़खड़ा, ठीक है, उसमें सारों ने ही सफ़र करना होता है। कोई भाई ज़्यादा कर रहा, ये कह सकते हैं आप कि उसने ज़्यादा किया, उसने कम किया, सफ़र सब कर रहे हैं। क्या करना चाहती हैं आप? क्वेश्चन ये करना चाह रही हूँ कि बजाय ये नारा लगाने के कि बुगटी ये हुआ तो जेलों में बाद में हुए तो पहले ऐसे थे और ये सारा आप करते हैं, निस्बतन मुझे अच्छा लगेगा कि आप बताएं कि इस वक्त ये मसाइल है, माजी में ये होता रहा, अब हमने आगे कैसे बढ़ना है। आप इस हुकूमत को प्रपोजल दें कि माजी में यूँ हुआ, इस वक्त हम ये लोग मौजूद हैं, आप जैसे सहाफ़ी, आप दोनों के नाम से डॉक्टर लिखा हुआ माशाल्लाह, ठीक है, नदीम शाह सहाफ़ी हैं, ये वहाँ काम कर रहे हैं, एक और एक को हम दो नहीं समझते, 11 समझते हैं, तीन आप और एक मैं बैठी हूँ, चार, क्या हम कलम और कॉलम में अच्छी तरीके से आगे बढ़ के हम हुकूमत का काम नहीं कह सकते कि ये, अच्छा, ये मैंने कहा छोटे डैम बनाए, मैंने कहा दरख्त लगाए, ये डॉक्टर एनालिसिस और सवाल दो अलग चीजें हैं। देखिए आपका एक एनालिसिस है वो मैंने सुन लिया, अब आपका सवाल जो है मैं उस तक पहुंच गया हूँ, आप ही कह रहे हैं पॉजिटिव चीजों की भी आप बात करें। देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, दिल बहलाने को ख्याल अच्छा है गालिब, ठीक है, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, मतलब आपने एक बात यहाँ पे मैडम के एक प्रोजेक्शन अभी बता दे, अब प्रोजेक्शन आगे क्या होगा, अभी 70 साल से जो भुगत रहे हैं, 70 साल से जो हम भुगत रहे हैं, अभी जो इंस्टीट्यूशंस हैं, आप जिन इंस्टीट्यूशंस की बात करते रहे, आपने स्टील मिल को फारिग कर दिया, आपने कहा पीआईए जो है वो उसका सत्यानाश हो गया था, यहाँ पे बिल्डिंग्स थी, बिल्डिंग्स थी सारी कुछ, तो उनका जो सत्यानाश हुआ था वो किसने किया था? मैं कह रही हूँ जिसने किया नहीं, था, देखे, लेट मी क्लियर, हमने सबसे पहले तायुन ये करना है, हु इज रिस्पॉन्सिबल, सो मैनी, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड देम, सबसे पहले हमने उसका तो तायुन करना अपना है, मफाद परस्ती जो तो आज मुझे बताएं वो आज वो प्रमोट होकर वो इंस्टीट्यूशंस में लोग मौजूद नहीं है, क्या वही शक्लें आज प्रमोट होकर नहीं है? मेरी बात सुने, देखिए मेरी बात सुने, यहाँ पर आपकी कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी थी, पाकिस्तान के मसाइल जब तक पाकिस्तानी बनकर नहीं समझेंगे,
आप उनके सोल्यूशन की तरफ नहीं, ये हम उसके लिए क्या हम है? बहुत शोज में क्या क्राइटेरिया है? हमारे यहाँ शोज में ही होता है, बैठे सब गलत, ऐसा नहीं होना चाहिए था, वो क्यों किया गया, 70 साल मुशर्रफ ने ये किया, जिया ने ये किया, नवाज शरीफ, आगे स्टेप फॉरवर्ड। अभी अगर आपकी करप्शन आपके यहाँ हुक्मरान लीडर सारे जितने मुफाद इदारे कमज़ोर और अफराद क्यों मजबूत हुए, नहीं होने चाहिए, तो देन अब हम क्या करें कि हम इससे निकलें? क्या समझते हैं कि मौजूदा हालात में बेशक के करप्ट अफराद को से पैसा वापस अभी तक नहीं निकलवाया जा जो कभी आपको मिलना भी नहीं लगता नहीं है, कोई भी नहीं छोड़ता ना, कत्ल आसार नहीं लगते ना, अच्छा, नहीं, सबूत भी छोड़े लेकिन आप समझते हैं ना कि एक बात आज चाइना में ही प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि काश मसारों को चाइना की तरह उल्टा लटकवा सकते, उनमें से अपने लोगों को लाजमी हमारा सिस्टम 400 तो ये हो जाएंगे, हमारा सिस्टम ऐसा है ना, सिस्टम अभी बहुत सारी खराबियां मौजूद हैं, अभी हुकुमर हमें पाक साफ शफाफ होके बगैर करप्शन के आपके सीएम के अपने जाती मफादात को उन्होंने पीछे फेंका, और वो लियाकत अली खान का जब कुर्ता उतरा तो नवाब इतनी बड़ी जागीर, फटी हुई जुराबें, फटी हुई बनैन, जब तक इस मुल्क को ये नहीं समझेंगे कि ये एक गरीब मुल्क हो चुका हुआ था, हमारी मैशत बिल्कुल खराब हो चुकी थी, अभी तो देखिए मैडम आप जो बात कर रही है ना, देखिए मेरी आपको मैं बताता हूँ शाह साहब, मैडम जो कहना चाह रही है मैं इनकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, मैं आपके जज्बात की और एहसास की कदर करता हूँ, आप उस हल्के की तर्जुमानी कर रही है जिनके पास होप है, देखिए मैं आपको बताऊँ कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के साथ कहीं कंपैरिजन ना करें, क्यों ना, इसलिए ना करें कि उस लीडर अजीम लीडर की आप नहीं उस अजीम लीडर की आप इन लोगों के साथ कंपैरिजन अर्गेज ना कीजिएगा, आप मौजूदा हुक्मरानों के साथ आपके साथ कर रही हूँ, अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, कायदे आजम का कंपैरिजन आपके साथ कर, नहीं मेरे साथ ना कीजिएगा, मैं मेरी औकात नहीं है कि मैं कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना जैसे विजन और उस जैसा जो यस बनाए, यही कहना चाह रही हूँ, कायदे आजम के पसलियों में फेफड़े मौजूद नहीं है, कह रहे हैं फातमी मत बताना किसी को, और वो जाके बाहर बोलते हैं कि मेरे मुल्क में सारे चोर हैं और आओ इधर इन्वेस्टमेंट करो, वो कहते हैं मत बताना, आप अपने इश्यूज आप अपने अपने आप को नंगा धड़ंगा करके हर शो में गलत पाकिस्तान गलत बलूचिस्तान गलत में ये, तो आप प्राइम मिनिस्टर साहब को भी कहें ना कि आप जाकर पूरी दुनिया को ना कहें कि हमारे यहाँ चोर हैं डाकू हैं, मैं भी 500 लोगों को अंदर डाल देता, फिर आप उनको इन्वेस्टमेंट के लिए भी बुला रहे हो, तो उनको यहाँ पे अनाउंस कर रखे हमारे हमारे यहाँ अभी तक चोर मौजूद हैं, उनका पैसा बाहर जाता है और वो प्रोजेक्शन देते हैं, चाइना में चोर पकड़ा जाता है, अभी हमें टाइम लगेगा, उसको सजा दे दी जाती है, चाहे वो कोई सेनेटर है, चाहे वो कोई मिनिस्टर है, चाहे वो कोई एक्स वाई जेड, अभी हम इसी तो इसी फसूदा निजाम से तो निकलने की कोशिश कर रहे हैं, किस चोर को सजा दी अब तक, आज तक किसी को नहीं, मैं आपको बताऊं मैडम, देखिए जनरल जिया के दौर में अल्लाह उनको जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए, उनके दौर में हमने लोगों को कर्जे दिए, हमने मुख्तलिफ लोगों को कर्जे दिए, हमने मुख्तलिफ कंट्रीज को कर्जे दिए, ठीक है, ये पहला था, इससे पहले हुआ था मैडम, जनरल जिया साहब के दौर में भी हमने जर्मनी को कर्जा दिया, जी पैसा बहुत आया था ना हमारे पास, ठीक है, ये बात है ना, उसको हमने मुशर्रफ साहब भी आए थे, हर सुने मेरी, मैं अपने पुराने पाकिस्तान अयूब खान के दौर की हमने हमने पुराना पुराना पाकिस्तान अगर बनाना है, हमने पाकिस्तान को पुराना पाकिस्तान की वार में झोंक के पैसा नहीं लेना, हमने अगर पुराना पाकिस्तान बनाना है बिल्कुल हम बनाते हैं इस चीज को, इसमें कोई शक नहीं है कि हमें पुराना पाकिस्तान, ख्याल करो भाई पुराना ना बोलो पटवारी की आपके मोर लग जाएगी, हमने पाकिस्तान बनाना है, हमने बनाना है तो हमने पाकिस्तान को ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलल्लाह के नाम के साथ जो लिया है ना, जो हमने अभी प्ले कार्ड सबने उठाए हुए हैं, एक एक तरफ से प्ले कार्ड उठा के आ रहा है कि जी हमने ये करना इस्लामी फलाही धरने में भी हमने ये किया था, मदीना की रियासत बना के भी हम प्ले कार्ड शो कर रहे हैं, वो भी इस्लामी प्ले कार्ड ही है, ठीक है मौलाना साहब सारे जो है हम उस, लेकिन किसी ने कलमे के ऊपर आज तक आप मुझे बताएं कि किसने अमल किया है, और वो कौन सा बंदा है जिसने पुराना पाकिस्तान जो कलमे के नाम पे बना था उसके नाम पे जो है उसी पाकिस्तान को चलाया, अच्छा अब हमने तो कत्ल गारत शुरू कर दिया, ठीक है अभी चीजें जब हमारा जब पाकिस्तान बना उसके बाद बदकिस्मती से कायदे आजम जल्दी चले गए, उसके बाद आपको पता है कितनी जल्दी जल्दी तब्दीलियाँ आई, वडेरा कल्चर हमारे यहाँ बहुत स्ट्रांग था, ठीक है, और वो उनमें वो लोग भी टवाने चीमे चट्ठे शामिल थे जो पाकिस्तान बनने के खिलाफ भी थे, और उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी जायदादें भी ली थी, ठीक है अब वो हर एरिए टवाने जो नाम चेंज होता है, टवाने आपके यहाँ भी टवाने हैं, जी जी सिंध में भी टवाने हैं, जी जी और केपीके में भी टवाने हैं, जी जी हर जगह पर टवानों का अपना ही एक अंदाज और रंग है,
ٹھیک ہے نا, جن کا اخلاص کا رشتہ ملک سے کم ہے, مفادات کا زیادہ. دیکھیں ہمارا جو ملک بنا تھا قائد اعظم محمد علی جناح کے جو نظریات تھے, ان کے ساتھ جو ان کے رفقا تھے, انہوں نے جو ہم تک پہنچائی, جو تعلیم ہم تک پہنچائی اور جو انہوں نے ہمیں ڈائریکشن دی, تو اس ڈائریکشن کے اندر کہیں پہ یہ چیز نہیں تھی جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں. کہیں پہ اسٹیٹس کو نہیں تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر ہم فرمودات کی بات کریں تو آپ آخری خطبہ پڑھ لیں اور پھر آپ ہیومن رائٹس کونسل کے قیام کا مقصد جو 48 میں بنا تھا اس کے آپ 30 آرٹیکلز پڑھ لیں. تمہید کی بات میں نہیں کرتا, اس کے 30 آرٹیکلز پڑھ لیں, وہ سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اخذ کیے گئے اور اس کو ترتیب انہوں نے دیا. کس طریقے سے آپ اس کا 18 آرٹیکل پڑھ لیں جس میں مذہبی آزادی, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہبی آزادی دی, ایک یہودی خاتون کے گھر وہ اس کے لیے گئے. ڈاکٹر صاحب ایک سیکنڈ, آپ نے بات کی مذہبی آزادی کی, بالکل ٹھیک ہے, میں جو آپ کہہ رہے ہیں میں اس سے ایگری کرتا ہوں. ہم برہمن اور شودر میں پڑھنے والے نہیں ہیں, ہم برہمن اور شودر میں نہیں پڑھنے والے. ذرا ایک اور حقیقت سنیے, ہم پاکستانی اور مسلم جتنے ہیں, میں پوری دنیا گھوم کے آئی ہوں, ہم لوگ سوچ, میں پرسنلی اپنی بات بھی کر رہی ہوں, آپ بھی اسی نظریے کے ہوں گے, میں سوچ بھی نہیں سکتی, میں نے آج تک کسی ہندو کرسچن جو بھی جس مذہب کا ہے اس کی کتاب کو پھاڑ کے پھینکنا, ان کا جو بھی نبی ہے, ان کا جو بھی رہنما ہے مذہبی, اس کے بارے میں مزاحیہ باتیں کرنا, کتابیں لکھنا, میں نے کبھی ایسا نہیں کیا. تو نبی کی پیروکار نہیں ہوگا جو ایسا کرے گا نا. نہیں, تو میری اگلی بات سنیں, آپ کے ایک بیرونی, آپ جب کہتے ہیں نا کہ مذہبی رواداری ہمارے اندر ہے اور ہونی چاہیے, تو جو آپ, وہ جو دوسرا فورن ایجنڈا ایسا موجود ہے جو قرآن پاک کو پھاڑ کے پھینکے گا, نعوذ باللہ, نبی پاک کی شان میں گستاخی کرے گا, تو فساد تو خام خواہ پڑ جائے گا. آپ کے جذبات تو وہ بھار, ہم نے تو کبھی نہیں, ہم تو ان کے سارے پیغمبروں نبیوں کا احترام کرتے ہیں. میں جس فرقے کا جو ہے, ہم ان کا, ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ ان کے کسی مذہبی رہنما یا مذہبی اسکالر یا مذہبی جو نبی پیغمبران تھے ان کے شان میں گستاخی ہم تو نہیں کریں گے. ہمارے اخلاق سے کوئی متاثر ہوتا ہے, ہمارے بھی نبی رہ چکے ہیں میڈم, ایسا نہیں ہے ہم سب کے ہیں. تو پھر آپ کو وہ جان بوجھ کے ایجنڈے پہ تو پھر لوگ مشتعل ہوتے ہیں, تب مذہبی رواداری بس. ہمارا ایک, ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ تقویت کون دیتا ہے اس کو, اس کو تقویت ہمارے حکمران دیتے ہیں, اس کارڈز کو استعمال کرتے ہیں ہمارے مجاہد ختم نبوت یہاں پہ بیٹھ کے جو ہے نواز شریف کے خلاف ختم نبوت کے دعوے کرنے والا, اس کے جو ہے تمبو اور بمبو کے ساتھ کھڑے ہو کر, وہ شیخ رشید جو ہے جب دوبارہ خادم رضوی نکلا اور اس نے ایک نعرہ بلند کیا تو موصوف جو ہے چائنا بھاگ گئے, وہاں پہ مذہبی کارڈ کھیلتے رہے, لوگوں کے یہاں پہ منہ کالے کرتے رہے مذہب کے نام پہ, ختم نبوت کے نام پہ لوگوں کو جوتے پڑتے رہے. آج مولانا صاحب آ رہے ہیں. جی جی, ایک ابھی جو ڈاکٹر صاحب اور ان سے بات ہو رہی, ایک طبقہ ہے حکمران سیاستدان ایک ملک کے اندر, ٹھیک ہے, اس کی ایک پرسنٹیج ہے, ایک اس سے بڑی پرسنٹیج میں ہے عوام, ٹھیک ہے, عوام بھی کسی ملک میں کم اہمیت کے حامل لوگ نہیں ہیں. بالکل, عوام یہ جو باتیں کر رہے ہیں حکمران ایسا گلے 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 ہوتے رہیں گے, کیا انہوں نے ایسا جو ہمیں گلے ہیں کیا, کیا ہم عوام کی شعوری تربیت, عوام کیا ہم ایسے آرٹیکلز لکھ سکتے ہیں شوز میں, ایسا بول سکتے ہیں جس میں ہم منفی حقائق بتائیں کہ ایسی ایسی غلطیاں ہوئیں جو نہیں ہونی چاہیے. عوام, اتنی بڑی پاکستانی عوام لے کے چیزیں نہیں آگے بڑھ سکتی, کیا ان کی شعوری تربیت کرنا ہم سب کی ذمہ داریوں میں شامل, عوام کی کوئی اہمیت نہیں. بالکل, عوام ایک بہت بڑی طاقت ہے, تو اس طاقت کو ہم کبھی ذکر ہی نہیں کرتے. نہیں, طاقت کا ذکر ہم اس ٹائم کریں گے جب ہمارے عوام میں, جب ہمارے عوام میں شعور ہو. تو آج کے شو میں یہ کام کریں کہ ایسا ہوا تھا, ہمارے عوام جو ہے لاشعور ہے, یہ حکمران جان بوجھ کے کرتے ہیں, گھی آٹا چینی پتی میں پھنسایا ہوا ان کو, وہ بیچارے کیا شو پہ کریں گے. ہمیں اس شو میں نہیں کرنا, ہم کر رہے بات چائنا کی. ہمیں عوام کو کہنا ہے کہ متفق رہے, اتحاد رکھے, آپ مذہبی رواداری اختیار کریں, ایک اچھا معاشرہ تشکیل, ہر بندہ اپنے حصے کی شمع جلائے نا, فراز نے کہا تھا, ہر بندہ اپنے حصے کی شمع جلائے, بجائے شیخ رشید کو, نواز شریف کو, عمران کو, ساروں کو برا بلا کہتے رہے, یہ تو سیشن چلتے ہی رہتے ہیں, یہ تو ریٹنگ کے لیے بھی چل رہے ہوتے ہیں. تو کیا عوام کی, ہمارے جیسے اسکالرز بیٹھ کے, ان کو ڈاکٹر صاحب کو بلایا, ان کو بلایا, آپ بلوچستان سے آئے, کیا بلوچستان کے عوام کی تھوڑی سی شعوری تربیت پر حصہ ڈالیں گے, پاکستانی عوام اور ان کے روابط پر بات کریں گے کہ پاکستان سے لوگ لندن سیر کرنے چلے جاتے ہیں, امریکہ چلے جاتے ہیں, بلوچستان جانا شروع کریں, ہم کیوں نہ اس کی ٹوریزم پر بات کریں, ہم اس کا کلچر پروموٹ کریں. ٹوریزم کیسے بات کرو گی جب وہاں پہ روڈز نہیں ہیں,
देखो टूरिज्म के लिए रोड का होना जरूरी है। हमारे ऐसे इलाके क्वेटा शहर में ऐसी जगह जहाँ पे पक्के रोड नहीं है, कच्चे रोड हमारे नरम भरम है। आप ब्यूरो चीफ हैं, आप उसके मसाइल पर अब हमें डेली रिपोर्ट्स दिया करेंगे? हमेशा हम रिपोर्ट देते हैं, सुनने वाला कौन है? यहाँ पे कोई सुनने वाला नहीं है। नहीं कॉपी पेस्टिंग आपने कल भी कहा, नहीं नहीं देखो कलम से लिखे वो हम लिखेंगे। हम बार बार चैनल में दिखा रहे हैं, रोजनामचा हमारा प्रोग्राम चलता है बलूचिस्तान से, हम बार बार मसाइल दिखा रहे हैं। मसाइल के लिए कोई तैयार नहीं है कि उनको उनके हल की तरफ कोई जा नहीं रहा। जब मसाइल के हल की तरफ जाएंगे तो आज जिस जगह पर हम बैठे ना आगे, यकीनन मैं नहीं कहती कि ऐसा तल का खेज शो है कि जो पता नहीं क्या मचा देगा, कुछ लोग तो सुनेंगे ना। ठीक है, हमारी पॉजिटिव बातें जा रही है ना, अच्छी बात है। स्कॉलर्स बैठे, आप वहाँ के इश्यूज पर जरूर बात, सड़कों का आपने बहुत अच्छा बताया, पानी का इश्यूज पर जाएं, कल्चर से जाते हैं मैडम, 90% शहर में 90% ऐसे लोग हैं, फैमिली है जो टैंकी मंगवाते हैं, और 90% गरीब लोग है, गरीब आवाम है। एक टैंकी वो 3,000-3,500 का मंगवाते हैं, तो वो खुद एक टैंक। अच्छा जो आप क्या जब बारिश आती है वो हर 3-4 दिन के बाद एक टैंकर जो आप डॉक्टर साहब बताइएगा, जब बारिश होती है उसका पानी ज्यादा हो जाता है, ठीक है? जब पहाड़ियों से पानी गिरता है वो सारा इधर उधर हो जाता है, नहीं डैम क्या छोटे छोटे डैम्स पर आप अपने CM अपनी जो हुकूमत में इस वक्त लोग हैं उनको प्रपोजल देंगे कि बड़े डैम नहीं जिस पर बजट इतना बड़ा बना के दें कि 3 अरब का डैम बनाए तो उसमें से 2 अरब तो इधर उधर जाएगा और 1.5 अरब या 1 अरब डैम पर, वो नहीं छोटे डैम, स्मॉल डैम्स छोटे छोटे। आपने कभी नोट किया कि पुराने जमाने में गांव में एक बड़ा बोर्ड का दरख्त होता था, उस दरख्त के नीचे इतना सा टैंक पानी का अपने आप जमीन खुद ही होती थी मैडम। डैम में पानी कहाँ से आएंगे, जब बारिशें होंगी तो पानी आएंगे। आपका बारिश से बात, ये पानी जाया नहीं हो जाता? वो कभी अभी इस साल बारिश हुई बिल्कुल मैडम, तकरीबन 20-25 साल से बलूचिस्तान जो ड्रॉटेड का वो है। मैं इसमें कहूंगा तो आपने जो पहली, मैं अच्छी बात तो करने की पूरी कोशिश करता हूं, कोई मुझे अच्छा तो दिखाएं। मुझे अगर आप ये कहेंगे कि आप अच्छा कह रहे हैं ना, अच्छा ये कि डिले एक्शन डैम और चेक डैम्स बनते हैं, मुझे आप ये बताइए कि आप कितना बजट बलूचिस्तान को एलोकेट करते हैं कि वो डिले एक्शन और चेक डैम्स बनाए। आपको पता है बलूचिस्तान और सूबाईदार हुकूमत क्वेटा की, बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने लगा हूं, उसकी पहचान ये है कि उसका नाम कारिजात था। ठीक है, पूरा क्वेटा जो है वो कारिजात पे चलता था, अंडरग्राउंड हमारे पास इतना ज्यादा पानी था, उसको डिमोलिश किया गया, लिटरली किया गया, इंटेंशनली किया गया जो थे वो। आज हमारे पास डिले एक्शन और चेक डैम्स के लिए हमारे पास कैपेसिटी बिल्डिंग है, क्या हमारी इतनी कैपेसिटी है, क्या हमारे पास इतना फंड मौजूद है? एक दूसरी बात यह है कि आप मुझे ये बताएं कि कंट्रोल जब होता है, फेडरल गवर्नमेंट्स जब बनती है इस्लामाबाद में तो उन्हीं की गवर्नमेंट्स बलूचिस्तान में बनती है। नवाज शरीफ की गवर्नमेंट बनी तो उसने वहां पे पीके मैप और नेशनल पार्टी को आगे किया, क्या उसके लिए कोई ट्रांसपेरेंसी, कोई चेक एंड बैलेंस रखा कि आप कहां पैसा लगा रहे हैं, कहां एलोकेट कर रहे हैं? नवाब असलम रेसानी की हुकूमत थी, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, काफ लीग की गवर्नमेंट थी, जाम यूसुफ थे, जाम कमाल साहब के वालिद साहब मोहतरम, अल्लाह उनको जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए, क्या उसका चेक एंड बैलेंस कभी किसी ने पूछा? आप कहां पर पैसा खर्च कर रहे हैं? क्वेटा सेफ सिटी का पैसा सड़कों पे लगा दिया। आप लोग कहते तो हैं चेक एंड बैलेंस, लेकिन ये जो कल्चर बना हुआ है कि पहली बात तो मैंने जहां तक नोटिस किया कि चेक एंड बैलेंस तो किसी को पसंद ही नहीं आता, ठीक है ना, जो सिस्टम चल रहा है वो कहते हैं एज इट इज चलाते रहे, चेक एंड बैलेंस चलाते रहे। अब अवाम की मैंने नदीम शाह से इसलिए बात की थी कि जब अवाम बाशऊर हो जाती है ना तो ये जो गलतियां ऊपर की सतह पर चल रही होती हैं जो कि चेक एंड बैलेंस पसंद ही नहीं करते, अवाम भी नहीं कर, हमें मुकालमा, मैं तो हैरान होती हूँ कि हम तो 3 बंदे बैठ के आराम से तमीज से बात नहीं कर सकते, हम तो एक दूसरे का हम क्या करेंगे, हम तो एक दूसरे का चीखे, कायदे आजम ने चीखे मारी थी, इकबाल ने मैसेज थ्रू पोएट्री दिया, स्लो स्लो स्लो, बड़े लोग थे ना मैडम, आप चीखे कम मारते थे, अवाम का शोर ज्यादा बेहतर करते थे। तो शोर एजुकेशन से आता है मैडम, जब वहाँ पे एजुकेशन ही नहीं है, आपके आप स्कूलों का हालत वहाँ पे देखें, उन्होंने मुझे बात बताई, आप खवातीन आपकी बलूचिस्तान की हमारी प्यारी प्यारी बहनें कहाँ कहाँ पहुंच चुकी हैं। मैं आपको यही बात अभी बताने जा रहा था कि मैं आपके साथ, आप जरा मुझे अच्छी बातें वहाँ की, देखिए मैं आपको अच्छी बातें बता रहा हूँ, अच्छी बात अच्छी बात, एक सॉन्ग पे बलोची सॉन्ग है मैं वो चलता है, मुझे इतना अच्छा लगता है, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, देखिए अभी डॉक्टर साहब वहाँ मुशायरा अरेंज करके देखिए, देखिए मैडम मुशायरा अरेंज करके देंगे इंशाल्लाह, आपको अच्छा मुशायरा अरेंज करके देंगे, लेकिन वो जो आर्टिस्ट आएगा वो आखिर में बेचारा जो घर का किराया नहीं दे सकेगा, रेंट नहीं दे सकेगा, मैं आऊंगी मुशायरे के लिए और
مجھے کوئی بھی کرایہ آنے جانے کا, میں آپ بلوچستان نہیں, آپ تو افورڈ کر لیں گے, وہ بیچارہ جو یہاں سے باقی ٹرین میں چڑھتا ہوا آئے گا بیچارہ. چھوڑیں آپ ہر اچھے جذبے کو, یہی نیگیٹیویٹی ختم ہے, میں آپ کو یہی نیگیٹیویٹی ختم ہے. آپ سب اچھا کا مجھے کیوں کہہ رہی ہیں, مجھے آپ اچھے کا بتائیں میں کیا کہوں, آپ مجھے بتائیں کہ کس پہلو پر میں اچھی بات کروں, اچھا نہیں ہے کس پہلو پہ اچھی بات کروں. میں بتاتی ہوں اچھا نہیں ہے. ایک گھر میں ایک کھانا پکتا ہے, ایک ٹیبل لگتی ہے جہاں پلاؤ ہے, بریانی ہے, سویٹ ڈشز ہیں, آئس کریم ہے, فروٹس ہیں, ایک کھانے کا ٹیبل پڑنا ہے, کھانا وہ بھی کھا رہے ہیں ٹھیک ہے. ایک گھر ہے جس کی دو دیا جل رہا ہے, کچی کٹوریاں پڑی ہیں, ایک گلاس لسی ہے جو بکری یا گائے سے لیا ہوا ہے, اور ایک روٹی یا سوکھی اس پہ اچار پڑا, کھانا تو وہ بھی کھا رہے ہیں. لیکن آپ یہ نہ منع کریں نا, بیگم کو یہ بھی نہ بولے کہ اس میں سائیڈ زیادہ ہے, ہاسپٹل ہاسپٹل میں جب بیمار ہو کے جاتے ہیں تو ان کی کڈنی میں بھی خدا کے لیے اپنے ملک کے, میں سب کو ہاسپٹل میں جب وہ لے کے جاتے ہیں نا, اسی غریب کو اس کی کڈنی بھی نکال لی جاتی ہے, یہ بھی ایک فیکٹ ہے. اب میں بتاتا ہوں, چھوڑ دینا, وہ تو مافیاز ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں بلوچستان کے حوالے سے. دیکھیں بلوچستان, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلوچستان ایک بہت پیارا جو ہے وہ صوبہ ہے پاکستان کا. اب میری عرض سنیں دیکھیں, میرے جو لوگ ہم نے 2008 میں کندھار بریک ایک مووی ہم نے ریکارڈ کی تھی, گورے آئے تھے جس میں ڈیوڈ وٹنی جو ہے وہ اس کا ڈائریکٹر تھا, اور تھامس جو ہے وہ میوزک آڈیو پہ کام کرتا تھا. 2008 میں ہوئی تھی, 2009 میں پھر ریلیز ہوئی تھی, ہم نے فلم بنائی وہاں پہ. گورے صرف بلوچستان کی خوبصورتی کے لیے وہاں پہ فلم بنانے آئے تھے. وہ ایسا ہی خطہ ہے نا. اب سن لیں, اب میں آپ کو مزے کی بات سناتا ہوں, سٹوری سناتا ہوں. تو جب انہوں نے وہ فلم وہاں پہ ریکارڈ کرنا شروع کی, تو ہماری فلم کی ریکارڈنگ جب چلی, 80% فلم ہماری وہاں پہ ریکارڈ ہوئی. اچھا, 80% فلم کندھار بریک کے نام سے بلوچستان میں ریکارڈ ہوئی. اس کے بعد ہم ایک علاقے میں جاتے ہیں جہاں پہ سی ایم صاحب بھی اس ٹائم ہمارے اپنے ہی سی ایم تھے بلوچستان کے, ان کے علاقے میں گوروں کے اوپر فائرنگ ہو جاتی ہے, گاڑی کے اوپر فائرنگ ہو جاتی ہے, گورے یہاں سے کوائٹ کر کے چلے جاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم فلم کی ریکارڈنگ کہاں کریں گے اور کیسے کریں گے اور کب کریں گے. تو اب فلم کی 80% ریکارڈنگ ہو گئی, ہم نے آدھی سے زیادہ پیمنٹ بھی لے لی ہے فلم کی. اب یار گورے ابھی نہیں آئیں گے, فلم ہماری انکمپلیٹ رہے گی. سارا کچھ کرتے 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 کوئی 3-4 مہینے کی ریکی کے بعد گوروں نے کال کیا کہ آپ لوگ فلاں فلاں ڈیٹ پہ, ہم آپ کو ویزا شیزا لگوا رہے ہیں, آپ پاسپورٹ بھجوا دیں, آپ نے فلاں فلاں ڈیٹ پہ تھیونس آنا ہے. ہم نے بلوچستان جیسی ایک لوکیشن دیکھ لیا تھیونس, ہم نے وہیں پہ ریکارڈنگ کرنی ہے. بڑے مزے کی بات ہے تھیونس, اصل میں ٹائم کو بھی ہم, اب جب ہم چلے گئے تھیونس چلے گئے, تو آپ یقین کیجئے گا کہ مجھے وہاں پہ جا کے اس چیز کا پتہ چلا کہ ہالی ووڈ کی 80% فلمیں تھیونس میں بنتی ہے. نارتھ افریقہ ہے وہ, 80% فلمیں, سامنے اس کا فرانس ہے, بالکل جیسے ہمارا چمن بارڈر افغانستان کے ساتھ بلوچستان میں بن سکتی ہیں. ٹھیک ہے, تو آلات کی وجہ سے 80% فلمیں جو ہیں وہ تیونس میں بنتی ہیں, جس میں اچھا ٹھیک ہے. ندیم شاہ آپ کے بلوچستان کے یہ جو انہوں نے کہا کہ بنی نا 80% تو بنی نا, آخر میں جا کے ایک حادثہ ہو گیا یا واقعہ ہو گیا, آپ کے حالات نہیں سدھر, یہ فلم آئندہ بھی بن سکتی ہے کوئی وہاں. میں نے ابھی مالک بھی وہاں پہ بنائی, مالک بھی 50% کام ہم نے وہاں پہ کیا, 80% اس کو ہوا, ابھی ہم نے کمرشل بچا. آج مجھے فون آیا, ایک سیکنڈ میرا ذرا سوال سنیے, آپ جب نمائندہ اس بلوچستان کے ہیں, جب میں آپ کو کہہ رہی ہوں نہیں حالات اچھے ہو جائیں گے, نہیں گوادر کاغذ پر ہیں, تو انشاءاللہ تحریک پاکستان بھی اسی طرح تھی, آج پاکستان ایٹمی ملک ہے, بھٹو نے جب کہا گھاس کھائیں گے, بھٹو اچھا تھا یا برا چھوڑ دیں, بہرحال آج آپ ایٹمی طاقت ہیں, آپ کے ہاں جو ہندوستان کا پکڑا گیا کلبھوشن, وہ نہیں نہیں اب سنیں نا, نیٹ ورک کہاں ہوتا ہے, کراچی سے آگے بلوچستان پہ جاتا ہے نا, راہ ہندوستان کے منہ میں پانی آیا رہتا ہے کہ میں بلوچستان میں ایکٹیویٹیز کروں, فلائٹ سے نہیں آیا اس کا, نہیں میرے پاس اوکے سپیس جہاں جس کو ملے گی وہ نیٹ ورک وہاں پہنچے گا. سپیس کون دیتا ہے میڈم؟ سپیس جہاں آپ نے جب تک اپنے میسیجز درست نہ کیے, یہ جو آج آپ میسیجز دے رہے ہیں, ڈاکٹر سجاد مجھے بھی غصے سے دیکھ رہے تھے, جو آپ میسیجز دے رہے ہیں, آپ پلیز ریکارڈ میں یہ بات بالکل اپنا باڈی لینگویج, اپنی لینگویج
पॉजिटिविटी मत खैर है प्रॉब्लम्स हैं जो आप कह रहे हैं वो सारे आपके शो में मैं तस्लीम करूंगी वो चीज़ें थी क्या उन गलतियों पर फख्र महसूस करके एक दूसरे आप अपने इलाके को जहां बैठे जो भी खामियां है कायदे आजम के फेफड़े याद करें कि नहीं है तो कह रहे हैं फातमी मत बताना मत बताए बाहर की बातें स्प्रेड नहीं करें हुकूमती सतह पर जो जोड़े आप कॉलम लिखें आप हमें भेजें हम आगे भेजते हैं हम शोज पर बात करेंगे हम बलूचिस्तान के विजिट्स करते हैं आप यहाँ आए आप इस्लामाबाद रहते हैं आराम से रह रहे हैं कोई मसला नहीं है हमारे लिए भी वहाँ ये जब आप खुद नुमाइंदे बलूचिस्तान के जिस भी बलूचिस्तान के लोगों से बात की मैंने सोचा कल्चर वो वशमल ये गाना मैं सुनती हूँ इतना अच्छा लगता है मुझे वहाँ का कुर्ता चाहिए इतना खूबसूरत मैं वहाँ सुनती हूँ कि औरतें आप पढ़ना शुरू हो गई हुई हैं आप कुछ कुलीदी ओहदों पर भी पहुंची मैडम पांच हमारी पांच एसी जिस वक्त फीमेल है इस वक्त मैं बलूचिस्तान की नुमाइंदा और आप लोगों से तीन मर्दों से लड़ रही हूँ कि नहीं मेरा बलूचिस्तान ऐसा है मेरे बलूचिस्तान में तालीम बेहतर हुई है हम छोटे डैम बनाएंगे हम बैंड डैम पाकिस्तान गरीब मुल्क है मईशत उसकी बदहा अफराद अमीर हुए थे मईशत खराब की गई थी हम लोग जिसकी भी गलतियां थी हम लोग मुश्किल में थे मुश्किल में हमारे सारे सूबे सफर कर रहे थे गलतियों से आप सीखते हैं मैडम आप मुझे क्या कहती मैं ये कहूँ सब अच्छा है मीडिया अच्छी रिपोर्टें दे नहीं मैं ये कहूँ बलूचिस्तान में बहुत अच्छा है आपके माजी के तरफ तजर्बात आपके तरफ तजर्बात आपको सिखाते हैं आप मुझे बताएं कि इतना बड़ा एरिया का बलूचिस्तान जिसका जुग्राफिया जो हदूद रबा है वो इतना खूबसूरत आगे गवादर इंशाल्लाह ताला आज नहीं तो पता नहीं मैं जिंदा हूँ ना हूँ मेरे बच्चे देखेंगे खैर है कोई बात नहीं क्या हुआ तो मेरे बच्चे देखेंगे गवादर इतना अच्छा वो जहाँ मूवीज वो बनाने आते हैं एक आध इंसिडेंट तो यूएसए में मैं जब अमेरिका गई तो एक तरफ जा रही थी तो उन्होंने कहा पैसे थोड़े से डॉलर्स रखें बाकी छोड़ जाएं ये मैं मोस्ट दुनिया के जदीद तरीन कंट्री की बात कर रही हूँ तो हमने थोड़े से डॉलर रख के उस कालों की गली से निकले मैंने काला नहीं कहती ये अमेरिकन्स कहा करते थे कि डॉग्स एंड ब्लैक्स आर नॉट क्यों थोड़े डॉलर रखे अच्छा, आप, ये मैं नहीं कहती लेकिन थोड़ा इसलिए कि अमेरिका जैसे जगह पर भी मुझे वहाँ डाका पड़ सकता था पाकिस्तानी एक औरत तो आपको यहाँ पे यूं करके मुखातिब करते हैं एक सेकंड मेरी डॉक्टर नजीर मेरी बात सुने दे हर वहाँ मेरे होते होते वॉशिंग मशीन में एक औरत ने अपने बच्चे धो के बहा दिए क्योंकि वो बॉयफ्रेंड की तरफ जाना चाह रहे छोटे बच्चे उसका हस्बैंड छोड़ के थे ये एक वाक्या है जब मैं गुजरी तो उन्होंने कहा यहाँ से काले अगर बंदूक रखें तो आप जितने डॉलर्स हैं दे दे थोड़े लेके चले उस तरफ अक्सर वहाँ वाक्यात होते हैं उन्होंने मैं वहाँ अमेरिका रह के मैं कहूँ हर एक मिनट के बाद किसी न किसी स्टेट में बड़ा क्राइम होता है उनका मीडिया एक दफ़ा दिखा के दैट्स इट यहाँ तो गधा टकरा जाए तो गधा टकरा गया गाड़ी से शड़ाया शड़ाया वो मैडम बलूचिस्तान में नहीं दिखाता नहीं दिखाते बलूचिस्तान अच्छा, के जितने भी ब्रेकिंग मैं ये बात करना चाह रही मैं वहाँ पे अगर खुदा न खास्ता जलजला आ जाए मैं मीडिया की नहीं ब्लास्ट हो जाए मैं मीडिया की बात कर रही दोबारा नहीं दिखाते मैं मीडिया की नहीं बात कर रही आपके मैं आपको अपॉर्चुनिटी नहीं लेनी चाहिए मैं ये बात कर रही हूँ कि उनके यहाँ जो गलियां हैं जहाँ से गुजरो तो डाके का खतरा है उनके यहाँ जो हर एक मिनट बाद एक क्राइम होता है वो खुद बैठ के उसको बाकी लोग तो मैडम उनकी आबादी भी देख लें उसको इतना नहीं हाईलाइट करते उनकी आबादी भी देख लें तो आप अपनी जितनी आबादी बढ़ेगी वहां पे अपने मसाइल के हाल की तरफ जरूर जाए मीडिया पर मसलों पर बात होनी चाहिए जो डॉक्टर सज्जाद ने बातें की बिल्कुल ठीक है हमारे लिए अच्छे इंस्टीट्यूट बनाने चाहिए हमारे लिए अच्छे पढ़े लिखे टीचर हम वफाकी दारुल हुकूमत में बैठे हुए हैं बहसियत मीडिया पर्सन मैं बहसियत मीडिया पर्सन डॉक्टर साहब आप एज एन एंकर एज एन आर्टिस्ट आप एज एन जर्नलिस्ट या ब्यूरो चीफ या एडिटर हम सारे चार लोग इरादा कर लेना कि ये जो गंद किया गया था माजी में जो गद्दारियां और मफादात पर अवाम को छोड़कर और अपने जमीन को छोड़कर किए गए थे उन पर उंगली उठा लेंगे बात करेंगे लेकिन जो उसमें से पॉजिटिविटी है वो हम जरूर स्प्रेड करेंगे ताकि हमारे आने वाले दिनों में हालात बेहतर हों हम तो अपने हुक्मरान को हुक्मरान की पर्सनैलिटी को देखते हैं हम ये नहीं देखते कि इसने माजी में काम किया या नहीं किया हम कहते हैं ये जो है ये खाखड़ है ये जो है बलोच है ये जो है पठान है हम इसको ओढ़ देंगे हम ये नहीं देखते कि माजी में इसके क्या ये गलत हम कर रहे हैं आप बताएं नजीर रानी की आप लास्ट लास्ट में क्या कहना चाहेंगे
دیکھیں میڈم میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو میں نے ٹائم دیا کہ آپ سوچ لیں پاکستان مجھے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے آپ جو کہیں میں بتا آپ نے بغیر سوچے نہیں بولنا سوری اس کو سوچنا ہوگا آج کے شو کے بعد میں بتاؤں دیکھیں پاکستان ہمارا ملک ہے ایک بہت پیارا خطہ ہے آپ کر لیں جتنی کوشش کر لی ہے میں دیکھتا ہوں کیا کہتے ہیں آپ اچھی خبر نکال لیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ہمارا ملک ہے اور پاکستان ہمارا ایک بہت پیارا ملک ہے ہمارا بلوچستان پاکستان کا صوبہ ہے بالکل اور یہ جو ہے یہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان کا اس وقت جو ہے شہرک وہ بلوچستان ہے ٹھیک ہے بلوچستان کو جتنی ترقی ملے گی پاکستان ترقی ملے گی کرے گا بالکل ہم اس چیز اگر بلوچستان کو ترقی نہیں ملے گی تو پاکستان ترقی نہیں بالکل ایگری کرتے ہیں سجاد کیا پوچھنا چاہتی ہیں ہم مجھ سے پوچھیں پیاری سی خوبصورت سی بات کریں پیاری سی خوبصورت سی بات تعریفیں کرو بلوچستان کی بلوچستان کی تعریفیں اگر آپ نے تعریفیں ہی کرنی ہیں میں آپ کو صرف ایک بات بتاؤں دیکھیں یہاں پہ بات یہ ہے کہ یہ جو تلخی ہے یا یہ جو وے آف ٹاکنگ ہے میں آپ کو ایک بات یہاں پہ کلیئر کر دوں نا تاکہ آپ کیونکہ آپ نے پروگرام میں جو کوئسچن سے زیادہ تبصرہ کیا نا تو میں تھوڑا سا اس کا آپ کا انالیسس کو ذرا ٹھیک کر لوں مجھے جب آپ کوئی اچھی بات کریں گی اور مجھے بلوچستان کے اندر میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ بلوچستان کے اندر 45 سے زیادہ منرلز جو پوری دنیا میں دریافت ہو گئے ہیں سارے بلوچستان میں اس کو یوٹیلائز کریں ٹھیک ہے آپ بلوچستان کی منرلز کی بات نہ کریں بلوچستانیوں کی بات کریں آپ گوادر کی بات نہ کریں وہاں پہ رہ گئے بلیدہ کی بات کریں پنجگور کی بات کریں تم پور ان کی بات کریں ریگوڈے کے اندر آس پاس کی آبادی کی بات کریں آپ نے صرف یہ کرنا ہوگا کہ آپ نے بلوچستان کے ساتھ آپ نے ایکسٹرا آرڈنری میئرز لینے ہوں گے اور ایکسٹرا آرڈنری ڈیسیجنز لینے ہوں گے کہ آپ کے ماضی کے جتنے حکمران یہاں پہ رہے ہیں اکاؤنٹیبلٹی آپ نے کرنی ہے مخصوص اینک پہن کے نہیں کرنی کہ مامے دا پتر ہے چاچے دا پتر ہے پٹواری ہے تے کھلاڑی ہے نو آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہوگی اور وہاں کی جو پوٹینشیل ہے اس کو آپ نے یوٹیلائز کرنا ہے گوادر نہیں بلوچستانی پورے بلوچستان ناظرین بہت ہی اچھی بحث رہی بہت اچھا لگا کہ ہماری جو تلخی تھی اس میں بھی ہمارے اندر ایک مٹھاس موجود ہے بلوچستان جو کہ ہمارا فیوچر ہے ابھی انہوں نے کہا وہ شارق ہے بالکل ہمیں اس چیز کو ماننا پڑے گا اور بلا تمیز و تفریق چیزوں کو بہتر کرنا پڑے گا جیسا کہ آج کے شو میں بات ہوئی عائشہ مسعود کو اجازت دیجیے اللہ حافظ